इसी पे प्रोग्राम में आगे बढ़ेंगे और बात करें। हमारे साथ मौजूद हैं एयर मार्शल रिटायर्ड अरशद मलिक साहब। सर बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया प्रोग्राम में। ये बताएगा कि दोहा में बातचीत हो रही है पाकिस्तानी डेलीगेशन की, जिसे वजीर दिफा लीड कर रहे हैं, और अफगान तालिबान रजीम की तरफ से भी उनके अबूरी वजीर दिफा हैं, उनके इंटेलिजेंस चीफ हैं वहाँ पे। क्या समझते हैं जो एक हफ्ता बड़ा एक तल्ख रहा है, बड़ी सख्त किस्म की यहाँ से पाकिस्तान ने जवाब दिया है अफगानिस्तान की जो दरअंदाजी वहाँ से हुई उसका, मुज़ाकरात में कितने परसेंट चांसेस आप कामयाबी के देख रहे हैं? क्योंकि पाकिस्तान का बहुत पॉइंट एजेंडा है कि अपनी सरजमीन इस्तेमाल ना होने दें पाकिस्तान में दहशतगर्दी के खिलाफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू वेरी मच। आप बिल्कुल सही बात कर रहे हैं। आपने हसन अब्दुल्ला की भी बात सुनी। अगर आप मीडिया को भी फॉलो करें और अगर आप इनकी पुरानी रविश को भी देखें, तो मैं अगर ईमानदारी से आपसे बात करूं तो मुझे इसमें कोई ज्यादा उम्मीद नजर नहीं आती। अगर इनको आर्जी तौर पे आप कन्विंस भी कर लेते हैं तो ये दोबारा इसी किस्म की हरकत करने को तैयार रहेंगे। मैं कोई बहुत ज्यादा पुरुमीद नहीं हूं। हालांकि हम पूरे शवाहिद के साथ, पूरे सबूत के साथ कोई हवा में बात नहीं कर रहे। हमारे इकदाम जो इनके खिलाफ हमने किया वो किसी तकब्बुर या जारहाना कदम नहीं था, बल्कि वो थकन, कुर्बानी और नागजीर हालात में हो चुका था। मेरे ख्याल में अगर इनके साथ जब तक कोई एक टाइम लाइन और वे फॉरवर्ड अश्योरेंसेस के साथ, गारंटर्स के साथ नहीं करेंगे, मुझे नहीं लगता कि ये इस तरफ आएंगे। और कार्रवाई जो है वो तो साथ साथ जारी रहेगी। जो टेररिस्ट हैं, जो दहशतगर्द ग्रुप वहाँ से अफगान सरजमीन इस्तेमाल कर रहे हैं, ये जो 48 घंटे का एक सीज फायर हुआ है, इस दौरान भी पाकिस्तान ने अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखी हैं। वहाँ जो पक्तिया के अंदर हिट किया गया है हाफिज गुल बहादुर ग्रुप को, जिस पर उन्होंने कहा जी कि सीज फायर की पाकिस्तान ने वायलेशन की, लेकिन पाकिस्तानी हुकाम ने वाजे किया कि सीज फायर जो है वो अफगान तालिबान रजीम के साथ है, वहाँ की हुकूमत के साथ है, दहशत गर्दों के साथ नहीं है। तो अगर कोई बात आगे बढ़ती भी है तो वो कार्रवाइयां साथ साथ जारी रहेंगी, ये पाकिस्तान ने वादे कर दिया। देखिए, आप एक असूली मौकफ हमारा समझ लें। हमारी अफगानिस्तान के साथ लड़ाई नहीं, जी हाँ, हमारी अफगान मासूम शहरियों के साथ लड़ाई नहीं, बिल्कुल। हमारी एक सोच के साथ लड़ाई है। वो सोच जो फिक्री और नजरियाती तौर पे बीमार सोच है, वो सोच जो कि फिक्री और बयानियाती जंग को आगे लेके जा रही है, और वो जिसमें ईमान और अकल को अगर यकजा किया जाए तो आपको बिल्कुल बातें सादी और सामने आ जाती हैं। सो हम अफगान मासूम शहरियों के खिलाफ नहीं, ना ही हम अफगानिस्तान के साथ एक्शन जारी रखेंगे। हाँ, अगर कोई हमारी सरजमीन की तरफ रुख करेगा और अगर वो अपने आप को वहां पे ट्रेनिंग करता रहेगा, अपने आप को यकजा करेगा, उसके खिलाफ अब हमने जो सब्र हार करके जो फैसला किया है वो फैसला जारी रहेगा जब तक ये इस चीज को रियलाइज नहीं करते कि अगर ये दहशतगर्दों का साथ देते रहेंगे तो हमारी कार्रवाई जारी रहेगी। और ये भी याद रखिए कि आपकी कार्रवाई जवाबन थी, आपने जी हाँ, इनिशिएटिव नहीं लिया था, जी हाँ। आपने अमरे मजबूरी ये किया था। और अगर ये करेंगे जैसे आपने इशारा फरमाया तो फिर इनके लिए जाए पनाह तो नहीं होगी। ज़ाहिर है एयर मार्शल साहब, भारत जो है इस वक्त वो एक जो पाकिस्तान के साथ फेस टू फेस लड़ाई में, एक डायरेक्ट क्लैश में तो बुरी तरह से भारत को शिकस्त का सामना करना पड़ा है, रिसेंटली बड़ी हजीमत उठानी पड़ी है। वो तो ऑपरेशन जो सो कॉल्ड ऑपरेशन सिंदूर है, उसके 2.0 की बात कर रहा है कि हमने वो शुरू करना है। लग नहीं रहा कि भारत शुरू करेगा, बराह रास्त खुद आएगा। ज़्यादा चांस तो यही है कि वो तालिबान को ही यूज़ करेगा एज हाइड गन, इन्हीं को एज अ प्रॉक्सी जो है वो यहाँ से कार्रवाइयाँ तेज़ करेगा पाकिस्तान के खिलाफ। या आपको लग रहा है कि वो खुद भी आएंगे? देखिए, मेरे ख्याल में हिंदुस्तान खुद अपने जहन में गड़बड़ है। उसने ऑपरेशन सिंदूर शुरू किया, उसने अपना बयानिया ये दिया कि हमने तो पाकिस्तान खुदा न खास्ता अपने नापाक कदमों से आधा फतेह कर लिया। और उन्होंने ये समझा कि ये जो फतूहात हैं शायद सिकंदर आजम के बाद एक बहुत बड़ी फतह है जो उन्होंने मीडिया पे बॉलीवुड के स्टाइल में हासिल कर ली। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह का खास करम था और पाक फिजाइया की खास तौर पे कंट्रीब्यूशन थी जिसने उनको एक सबक सिखाया। अब एक शिकस्त खुर्दा दुश्मन जो कि पहले इन्हीं तालिबान को कई सालों तक ये कहता रहा कि ये दहशतगर्द हैं, इनसे बचें, ये इंसान नहीं है, और उनसे पुल आउट किया और आज अपने मफादात के लिए इन बेवकूफ़ों को अपना आलाकार बना रहा है। वो जरूर ये चाहेगा कि ये कभी मैं तो ये चाहूंगा कि कोई ऐसी इंटेलिजेंस सिस्टम रखा जाए कि देखा जाए कि अफगान तालिबान जो वहां बैठ के गाइडेंस किससे ले रहे हैं। अगर वो मुत्तकी साहब उनकी गोद में बैठकर कश्मीर के बारे में अपने आइडियाज चेंज कर सकते हैं
تو وہ وہاں بیٹھ کے بھی، اور آپ کو پتا ہے قطر میں بھی کئی ہندوستان کے جاسوس نکلے تھے. تو یہ ریلائز کرنے کی بات ہے میرے خیال میں، ہمیں اس طرف سوچنا چاہیے کہ ان کی گائیڈنس کہاں سے آ رہی ہے. اور وہ یقیناً آپ کی بات درست ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ ہندوستان کبھی نہیں چاہے گا کہ ہم افغان طالبان کے ساتھ امن کریں. ہمارا ایک بار بار ہم کئی دنوں سے کیا کہہ رہے ہیں؟ کیا ہم کہہ رہے ہیں کہ کابل کے قبضہ کر لو؟ کیا ہم کہہ رہے ہیں قندھار پہ قبضہ کر لو؟ کیا ہم کسی کے چلغوزوں کے پیچھے پڑے ہوئے جو کہ بہت مہنگے ہوتے ہیں؟ کیا ہم کسی کابلی انگوروں کے یا اناروں کے پیچھے؟ ہمارا ایک ہی المیہ ہے کہ ہمارے معصوم شہریوں کے اوپر اٹیک بند کرو، اور ان شرپسندوں کو جو اس اٹیک میں پروون ہے، جس کے پاس شواہد ہیں ہمارے پاس، ان کو جائے پناہ مت دو. ارشد ملک صاحب، جس بھارت کو پاکستان کے ساتھ ایک ڈائریکٹ کلیش میں بہت بری شکست کا سامنا کرنا پڑا، اتنی بڑی مائٹ کے ساتھ، اتنی بڑی پاور کے ساتھ، اور اتنے زیادہ وہ غرور کے ساتھ آیا تھا، اب جو انہوں نے اسٹریٹجی چینج کی ہے کہ وہ ویا افغانستان پاکستان کے خلاف ایک جنگ بیج کرنے کی جو ایک ان کی حکمت عملی ہے، اس فرنٹ پہ آپ کو ان کی کامیابی کے امکانات کتنے لگتے ہیں؟ جی ہاں. ایک خاص رجیم جو کہ انلیگل رجیم ان لوگوں کے اوپر مسلط کر دی گئی، جی ہاں. جس نے قبضہ کیا ہوا ہے اور جس نے بین الاقوامی معاہدوں کی پاسداری نہیں کی جی ہاں. ہوئی، اب اس کو کہیں سے اپنا پنپنے کا موقع مل رہا ہے. تو ہندوستان یہ چاہے گا کہ وہ کسی نہ کسی طرح پاکستان کو انگیج رکھے، ڈسٹرب رکھے، لیکن وہ یہ بھول رہا ہے کہ الحمدللہ افغان طالبان اور پاکستان کی عسکری افواج کا کوئی مقابلہ نہیں. میں کوئی تکبر کی بات پھر نہیں کہہ رہا، میں ایک حقیقت کا بیان کر رہا جی ہوں ہاں. کہ ہمارا تو اس سوچ سے مقابلہ ہے جس میں اعتدال کو شدت پسندی پر فوقیت دی ہوئی ہے، جس نے اقلیت کو بدعت پہ فوقیت دی ہوئی ہے. اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو ہمیں بھی اقدام کرنے پڑیں گے، ہمیں اپنے ملک کے اندر کچھ اقدام کرنے پڑیں گے تاکہ کلیکٹیو وزڈم کے ساتھ ہم اس کو شکست سے فاش دے سکیں. اور اس میں ہمارا ان سے مقابلہ پھر نہیں ہے، الحمدللہ جی ہاں. ہم نے لیکن ٹارگیٹڈ آپریشنز کرنے ہیں. لیکن سر، جب ہمیں بھارت نے انگیج کیا ہوا ہے ویسٹرن فرنٹ کے اوپر ویا افغان طالبان، تو ایسے میں کیا ایسٹرن بارڈر سے بھارت بھی کوئی جھڑپیں شروع کر سکتا ہے، وہاں سے کوئی جارحیت کر سکتا ہے، کوئی مس ایڈونچر؟ نہیں نہیں، میرا نہیں خیال کہ کوئی مس ایڈونچر کرے گا. ابھی اس کے پاس نہ تو سپیس ہے اس کنونشنل وار کی، نہ اس کے پاس جسٹیفیکیشن ہے. یہ ایک بیانیہ تھا جس کو اس نے لے کے آیا، اب تو اس کے پاس کوئی ایسا بیانیہ نہیں. لیکن ہمیں جو کیئرفل رہنا پڑے گا وہ یہ رہنا پڑے گا کہ ہمارے ہاں خدا نہ خواستہ وہ فالس فلیگ شپ آپریشنز کرے گا، بلوچستان میں افراتفری کرے گا، جس کے لیے اندرونی طور پہ میں ایک دفعہ پھر کہہ رہا ہوں کہ میں اور آپ اور اسی طرح ہمارے بہت سے لوگ جو ٹی وی پہ اور میڈیا پہ آ کے بات کرتے ہیں، ان کی بات کو ذمہ داران کو سمجھنا چاہیے کہ نہ صرف بیرونی محاذوں پہ بلکہ اندرونی محاذ پہ بھی ہمیں متفق ہو کے توجہ کرنی ہے، اور یہی ہماری اسی میں بقا ہے. اور خیبر پختونخوا کے اندر تو ابھی ریسنٹلی ایک وزیر اعلیٰ کو اس لیے ہٹایا گیا ہے کہ وہ دہشت گردی کے خلاف آپریشنز میں وفاقی حکومت اور اداروں کو سپورٹ کر رہے تھے. نیا وزیر اعلیٰ وہاں پہ اسی آئیڈیا کے تحت لایا گیا ہے کہ وہ آپریشنز کو سپورٹ نہیں کرے گا، وہ مذاکرات کی بات کر رہا ہے، قدم ٹی ٹی پی ہو یا افغان طالبان ہو ان کے ساتھ. تو جب ایک ملک میں آپ کے اتفاق کے رائے پیدا نہیں ہو پائے گا، جب آپ کے ملک میں ایک کنسنسس نہیں ہوگا وار آن ٹیرر کے حوالے سے، دہشت گردی کے خلاف جنگ کے حوالے سے، تو ظاہر ہے کامیابی کے امکانات تھوڑے کم ہو جاتے ہیں. تو ذہن سازی کے لیے، ایک نیریٹو بنانے کے لیے کلیکٹیو کیا کرنا ہوگا ہمیں، کس طرح سے آگے بڑھنا ہوگا؟ چونکہ صرف کائنیٹک ڈومین میں یہ یہ آپ لڑائی نے نہیں ہے، یہ نان کائنیٹک ڈومین کے اندر بھی بڑا کام کرنے والا ہے. آپ نے بالکل صحیح بات کی طرف اشارہ کیا. اٹ از ناٹ اونلی کائنیٹک، اٹ از مور ٹو ڈو ود نان کائنیٹک، بیکاز یہ میں بار بار کہہ رہا ہوں، یہ ایک بیانیے کی جنگ ہے، یہ ایک گمراہی کی جنگ ہے جو کہ کچھ لوگوں نے سیلف کنسیوڈ مذہب کو پروپوگیٹ کرنا شروع کیا ہے. اب دیکھیں، اگر ہم یہ بار بار بات کر رہے ہیں، میرا نہیں خیال کسی ایسے بھی آدمی نے آ کے یہ کہا ہو کہ افغانستان کو جنگ کے ذریعے کچل دے. انہوں نے ہمیشہ یہی کہا کہ جو فتنہ کر رہے ہیں لوگ، جو دہشت گرد ہیں، ان کا محاسبہ کیا جائے، لیکن افغانستان کے ساتھ نیگوشیٹ کیا جائے. جی ہاں. اب اگر آپ افغانستان کے ساتھ، طالبان کے ساتھ، دشمنوں کے ساتھ نیگوشیٹ کر سکتے ہیں تو ملک میں کیوں نہیں کر سکتے؟ اور وہ ملک خیبر پختونخوا وہ واحد صوبہ ہے جس نے پاکستان کے لیے ریفرینڈم میں ووٹ دیا. تو کیا آپ ان کی وفا پہ شک کر سکتے ہیں؟ میرے خیال میں ہم سب ذمہ دار لوگ ہیں، سمجھدار لوگ ہیں، ایک دوسرے کو سپیس دینے کی ضرورت ہے.
ये इल्ज़ाम तराशी जब आप निकलेंगे, जब आप एक साथ बैठ के कन्विंस हो जाएंगे कि हम ये जो रिएक्शन हमने क्यों किया और आइंदा रिएक्शन क्यों आना चाहिए, तो मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि हर किस्म के मजहबी लोग, हर किस्म के सियासी लोग और हर किस्म के दानिशवर लोग इस मुकाम पे आके कन्विंस हो जाएंगे कि पाकिस्तान जो एक्शन कर रहा है वो जस्टिफाइड है। लेकिन अगर आप ये इल्ज़ाम तराशी करते रहे, अगर आप किसी को शक की अपने लोगों को देखते रहे, तो फिर आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, हम इस बयानिए को और इस सोच को शिकस्त नहीं दे पाएंगे। बहुत शुक्रिया एयर मार्शल रिटायर्ड अरशद मलिक साहब, आपने प्राइम में ज्वाइन किया। नाज़रीन, प्राइम में एक मुख्तसर ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, बात करेंगे एक्सटर्नल फ्रंट के ऊपर तो पाकिस्तान को भरपूर तरीके से बहुत से चैलेंजेस का सामना है।